बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे देवबंद के बारे में। कल जबकि हमने बात किया सर सैयद अहमद खान के बारे में कि सर सैयद अहमद खान का थिंकिंग क्या था, और अब उसके अपोजिट देवबंद का क्या थिंकिंग है। तो सर सैयद अहमद खान सर सैयद अहमद खान जो था और देवबंद, इनकी सोच एक दूसरे से बिल्कुल अपोजिट थी। सही। जो चीज़ चाह रहा था देवबंद, उसका मुखालिफ था सर सैयद अहमद खान। ठीक है। देवबंद प्लस सर सैयद अहमद खान या अलीगढ़ तहरीक, जो सर सैयद अहमद खान की तहरीक थी, इसमें मेन डिफरेंस यही था कि अलीगढ़ चाहता था कि वो यहाँ पर मुसलमानों और अंग्रेजों के बीच में नफरत खत्म करे, या दूसरे अल्फाज में दे वांटेड मुस्लिम टू बी लॉयल टू द ब्रिटिश एम्पायर। ठीक है। लॉयल्टी की बात करते हैं। जबकि देवबंद इसके अपोजिट था। वो चाहते हैं कि किसी तरीके से यहाँ हम अंग्रेज यहाँ से निकाले, चाहे थ्रू जहाद हो या पीसफुल किसी भी तरीके से स्ट्रगल के जरिए हमें अंग्रेजों को यहाँ से निकलना चाहिए, और हमें उनके लॉयल नहीं होना चाहिए। ठीक है। जबकि अलीगढ़ वाले कह रहे हैं कि हमें लॉयल तो होना चाहिए, हमें कोई झगड़ा नहीं करना चाहिए अंग्रेजों के साथ, क्योंकि अंग्रेज पावरफुल है और उनके साथ झगड़े का मतलब यही होगा कि हम लोग जो है वो अपना ही नुकसान करेंगे। ठीक है। इसके अलावा ये मॉडर्न एजुकेशन की बात कर रहे हैं। मॉडर्न एजुकेशन, जबकि देवबंद कह रहे हैं कि इस्लामिक एजुकेशन की यहाँ पर बात हो रही है। इस्लामिक एजुकेशन। ठीक है। ये मुसलमानों का निजात इस्लामिक एजुकेशन में देख रहे हैं, जबकि अलीगढ़ मुसलमानों का निजात मॉडर्न एजुकेशन में देख रहे हैं। अकॉर्डिंग टू अलीगढ़ तहरीक या सर सैयद अहमद खान, मॉडर्न एजुकेशन इज द ओनली वे विच कैन सक्सीड मुस्लिम। सही है। या उनको बराबर कर सकते हैं हिंदू के। ठीक है। और बाकी कम्युनिटी के, बाकी कौमों के बराबर तभी हो सकता है कि जब वो कौन सा मॉडर्न एजुकेशन हासिल करे। जबकि द्विवेदी कहते हैं कि विदाउट इस्लामिक एजुकेशन मुस्लिम विल नॉट अचीव देयर ग्लोरी। एक ही इस्लाम के जरिए, जब उसके अंदर इस्लाम होगा, जब उसके अंदर वो इस्लाम के बारे में जानेंगे, तो उनके बीच में यूनिटी तभी पैदा होगा जब वो इस्लाम को मानेंगे, उसको जानेंगे। और जब वो इस्लाम मानेंगे, जिहाद करेंगे, तो तभी ही वो ग्लोरी हासिल कर सकते हैं। जबकि सर सैयद अहमद खान कह रहे हैं कि मॉडर्न टाइम में ग्लोरी वायलेंस के जरिए आप हासिल नहीं कर सकते हो, जबकि सिर्फ एजुकेशन के जरिए आप आगे बढ़ सकते हो। प्लस अंग्रेजों के साथ जंग के जरिए आप आगे नहीं बढ़ सकते हो, इसमें आपका नुकसान होगा। जबकि देवबंद कहते हैं कि किसी तरीके से भी यहाँ से अंग्रेज निकाला जाए। ठीक है। इसके अलावा जो अलीगढ़ तहरीक है, वो बात करते हैं टू नेशन थ्योरी के, TNT, टू नेशन थ्योरी की बात करते हैं। और जबकि देवबंदी जो थे, वो मोस्टली ज्यादातर वो बात करते हैं इंडियन नेशनलिज्म की। सही है। वो कह रहे हैं कि इंडिया में रहने वाले जितने भी लोग हैं वो इंडियन है। सही है। जबकि सर सैयद अहमद खान का ग्रुप जो है वो कह रहे हैं कि हिंदू एंड मुस्लिम आर टू डिफरेंट कम्युनिटीज। यहाँ पर दुश्मन बनाया जाता है हिंदू को, कि सबसे टॉप चैलेंज हमारा हिंदू है अकॉर्डिंग टू अलीगढ़ तहरीक। और ब्रिटिशर्स जी हमारे मुखालिफिन है, लेकिन हम उनके साथ लड़ नहीं सकते, तो लिहाजा वो सेकंड नंबर पे है। तो हमें मुकाबला करना है तो हिंदू के साथ करना है। और चूंकि अंग्रेज किसी टाइम भी यहाँ से निकल सकते हैं, ठीक है, जो परमानेंट रहने वाले वो हिंदू है, तो इसलिए वो बात कर रहे हैं, हिंदू को अपना अपोनेंट समझते हैं। जबकि देवबंद कहते हैं कि नहीं, अंग्रेज अलग है, वो बाहर से आया हुआ है, वो हमसे अलग है, लिहाजा हिंदू के साथ हमारा इतना मसला नहीं है, हम साथ रह सकते हैं। मामूली इश्यूज है वो हम डील कर सकेंगे, लेकिन सबसे बड़ा जो चैलेंज हमारे सामने सर सैयद अहमद खान है। तो हमें वो अंग्रेज, सॉरी, तो हमें अंग्रेजों को यहाँ से निकालना चाहिए। ठीक है। तो इस वजह से दोनों के बीच में बहुत ज्यादा डिफरेंस है। अब एक साइड पे अलीगढ़ तहरीक जब चल रहा था, तो इसके नतीजे में जो लोग पैदा हुए, जो स्टूडेंट्स यहाँ से निकले, वो मॉडर्न एजुकेशन उन्होंने ली। ठीक है। उन्होंने मॉडर्न एजुकेशन ली, उनके सोच में
चेंजेस आ गए, उसके बेसिक जो थिंकिंग है उसमें चेंज आ गए जब मॉडर्न एजुकेशन उन्होंने हासिल की। और वो ऐसे लोग बन गए जो ब्रिटिश कल्चर या वेस्टर्न कल्चर से बहुत ज्यादा मुतासिर थे। दे वर प्री ऑक्युपाइड बाय द वेस्टर्न कल्चर। वेस्टर्न कल्चर के थे बिल्कुल, उनके अंदाज स्टाइल वो वेस्टर्नाइज लोग बन गए थे। उनके थिंकिंग वही लॉजिक रीजन मॉडर्न टाइप के लोग हैं यहाँ पर। तो अब इसके नतीजे में क्या हो रहा था कि जो लोग पैदा हो रहे थे वो वेस्टर्नाइज थे। और इस चीज को देखते हुए देवबंद के जो उलमा थे उन्होंने फिर देवबंद तहरीक पैदा की। अब जब देवबंद तहरीक भी आ गया तो यहाँ पर इस्लामिस्ट पैदा होने लगे। सही है, मदरसे के आलिम पैदा हो गए, वहाँ पर मॉडर्न एजुकेशनिस्ट डॉक्टर वगैरह पैदा हो गए। अब ये दो किस्म के ग्रुप कम्युनिटी में पैदा हो गए। तो देवबंद के आने के साथ मजीद वो जो क्लेश तो दो हिस्सों में मुसलमान बट जाते हैं। ठीक है। और फिर आगे चलकर आज हम डिटेल में बात करते हैं कि देवबंद क्या था। तो उसका यही बेसिक रीजन है कि रिएक्शन में किसके रिएक्शन में आया था। ये सर सैयद अहमद खान के अलीगढ़ तहरीक के रिएक्शन में देवबंद तहरीक आया था। ठीक है। दोनों एक दूसरे से मुख्तलिफ थे, दोनों की सोच फिक्र ख्यालात सब कुछ एक दूसरे से मुख्तलिफ थे, जिसके नतीजे में इंडिया में दो मुस्लिम कम्युनिटी के बीच में दो क्लास पैदा होते हैं। एक ज्यादा इस्लामिस्ट है, एक वेस्टर्नाइज है तो मुस्लिम लेकिन वेस्टर्नाइज है। इस वजह से मजीद मुसलमान के बीच में तकसीम पैदा होती है। फिर आगे चलकर वो जो सर सैयद अहमद खान के फॉलोअर्स है वो ज्यादातर पाकिस्तान तहरीक में हिस्सा लेते हैं, लेकिन देवबंद भी दो हिस्सों में टूट जाती है। लेकिन मोस्टली ज्यादा देवबंद के जो लोग हैं वो पाकिस्तान के अपोजिट होते हैं। वो कहते हैं कि इंडिया ही मुसलमानों की तरक्की का जामन है। अगर मुसलमान हिंदुस्तान से अलग हो गए तो मुसलमान नाकाम हो जाएंगे, तकसीम हो जाएंगे, बहुत छोटे छोटे हिस्सों में टूट जाएंगे, कमजोर होंगे, पाकिस्तान की कोई इकोनॉमी नहीं होगी, कोई फ्यूचर नहीं होगा। तो ये असल में देवबंद जो थे आगे चलकर ये पाकिस्तान से भी मुखालिफत रखते हैं। ठीक है। इसमें दो हिस्से तकसीम होते हैं। देवबंद के दो पॉलिटिकल विंग्स होते हैं। जुमैयत उलमा इस्लाम जो कि फजल रहमान की पार्टी है अभी। ठीक है, ये तभी बनती है, बहुत पहले बनी हुई पार्टी। एक है जुमैयत उलमा हिंद। तो जुमैयत उलमा हिंद में ज्यादा उलमा थे। आसान एग्जाम्पल अगर हम दे दें तो 70% जो स्कॉलर्स थे वो जुमायत उलमा हिंद में थे। और लगभग 30% उलमा जो थे वो जुमायत उलमा इस्लाम में थे। और जुमायत उलमा इस्लाम मौलाना फजल रहमान की यही पार्टी है। ठीक है। इस पार्टी ने सपोर्ट किया पाकिस्तान, मौलाना फजल रहमान की पार्टी। ठीक है। जबकि ये पार्टी जो थी इन्होंने इंडिया को सपोर्ट किया। अब मोस्टली यहाँ के लोग इंडिया रह गए जो इंडिया को समझते थे कि मुसलमानों की तकसीम नहीं होनी चाहिए। वो जुमात उलमा हिंद का सोच था। दे डू नॉट वांट डिवीजन ऑफ इंडिया, दे वांटेड अ यूनाइटेड इंडिया। अकॉर्डिंग टू जुमात उलमा हिंद, द ओनली वे व्हेन वी कैन रिवाइव द मुस्लिम ग्लोरी इज द यूनिटी ऑफ इंडिया। क्योंकि वो समझ रहे थे कि एक दिन आएगा आगे चलकर मुसलमान शायद तादाद में भी ज्यादा बढ़ जाए। फिर अगर ये तकसीम हो जाएंगे अकॉर्डिंग टू जुमात उलमा हिंद तो फिर यहाँ पर पाकिस्तान बनेगा हिंदुस्तान में। तो कुछ मुसलमान यहाँ रहेंगे, सही है, कुछ तो इंडिया में ज़ाहिर रहेंगे, ठीक है, कुछ यहाँ पर बांग्लादेश में रह गए। तो इट मीन्स जब मुसलमान तक हिंदुस्तान तकसीम होगा तो मुसलमान तीन हिस्सों में तकसीम हो गए। इसलिए जुमात उलमा इस्लाम जुमात उलमा हिंद जो था वो तकसीम के खिलाफ था। ये वाली ग्रुप जो थी ये देवबंद से आगे चलकर फिर ये लोग सियासी दो पार्टियां बनती है। ये पार्टी बनती है, फिर इस पार्टी से ये पार्टी अलग होती है। ये पाकिस्तान का सपोर्ट करते हैं कायदे आजम का, ये जो है वो उसके खिलाफ रहते हैं। मोस्टली ये लोग जो है गांधी का साथ देते हैं। वो चाहते हैं कि हिंदुस्तान तकसीम ना हो। तो क्या तकसीम की सूरत में मुसलमानों का पॉलिटिकल पावर तकसीम होगा, तीन हिस्सों में मुसलमान तकसीम रहेंगे। अगर साथ रहेंगे तो इसकी यूनिटी की वजह से मुसलमान हिंदुस्तान में तादाद में ज्यादा होंगे, तो इस तरीके से वो अपने हकूक ज्यादा आसानी से हासिल करेंगे। लेकिन अगर ये हुआ तो फिर यहाँ पर जो चंद मुसलमान रह गए वो अंडर ऑक्यूपेशन रहे हैं हिंदू के।
اور پھر ان کی مدد، نہ یہ ان کی مدد کر سکیں گے، نہ یہ ان کی مدد کر سکیں گے، نہ یہ ان کی مدد کر سکیں گے، نہ یہ ان کی مدد کر سکیں گے. تو اٹ مینس مسلم ڈیوائڈ رہیں گے. تو یہ جماعت علماء ہند کا نقطۂ نظر تھا پاکستان کے حوالے سے. ابھی آتا ہے کہ کیا ہوا تو کیوں بنی ہے. ٹھیک ہے. کیا ہوتا ہے کہ برٹش کے دوران یہی ضرورت پڑی مسلمانوں کو کہ ایک اسلامک انسٹیٹیوشن ہو. کیوں ہو؟ کیونکہ ویسٹرنائز ایجوکیشن سے جو علماء تھے، علماء اسلام، مسلمان کے جو عالم تھے، تو وہ لوگ یہی سمجھ رہے تھے کہ سر سید احمد خان نے مسلمانوں کو غلط راستے پہ لگا دیا، انہوں نے ویسٹرنائز کر دیے، اس کے اندر سے جہاد کا جذبہ ختم کیا اسی علی گڑھ تحریک نے. ٹھیک ہے. تو اس لیے، اور پھر سامنے چیلنج ہے کرسچن مشنریز کہ یہاں پر عیسائی جو ہے وہ زیادہ تعداد میں لوگ عیسائی بن رہے ہیں. اچھا، میرا آواز آ رہی ہے نا؟ آپ لوگوں کو سن رہے ہو؟ کوئی سوال تو پوچھا کریں. ٹھیک ہے. تو ایک تو کرسچنزم یا کرسچن مشنریز جو ہے وہ بھی آ رہے ہیں، وہ بھی جو ہے بہت سارے لوگوں کو کنورٹ کرتا ہے انٹو کرسچینٹی. سر سید احمد خان لوگوں کو ویسٹرنائز کر رہا ہے، اور جب وہ ویسٹرنائز ہوتے تو اس کے اندر وہ جہاد کا جذبہ ختم ہوتا ہے. لوگ گلوریفائی کر رہے، متاثر ہو رہے وہی کلاس آف گروپ جو سر سید احمد خان نے تیار کی. تو وہ گلوریفائی کر رہے کس کو؟ ویسٹ کو، یا انگریزوں کو وہ گلوریفائی کر رہے. اسی انداز سے ان کے لباس ہے، اسی انداز سے ان کے سٹائل ہے. تو اس چیز کو دیکھ کر وہ لوگ ڈر گئے جو علماء تھے. انہوں نے کہا کہ ایک اسلامک انسٹیٹیوشن کی ضرورت ہے جو لوگوں کو اسلام سکھائے، اسے جہاد کے ساتھ کنیکٹ کرے، اس کے اندر ولولہ پیدا کرے کہ وہ اپنے آزادی انگریزوں سے لے. تو یہ ہے، ہر مسلمانوں نے مختلف ادارے بنا دیے. سر سید احمد خان کی الگ تھی، ان کی الگ تھی. پھر ندوۃ العلماء اسلام ہم پڑھیں گے، وہ پھر بیچ کا راستہ اختیار کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو علی گڑھ تحریک کس نے؟ اس سر سید احمد خان نے. لیکن انفارچونیٹلی سر سید احمد خان نے جو علی گڑھ کی تحریک سٹارٹ کی، اس میں اسلامک ایجوکیشن نہ ہونے کی برابر تھی. وہ جو علی گڑھ تحریک تھی لیکن برائے نام اتنی زیادہ نہیں تھی. انہوں نے زیادہ فوکس، زیادہ انرجی اپنی لگائی علی گڑھ تحریک نے، سر سید احمد خان کی تحریک نے، ماڈرن ایجوکیشن کے لیے. اب ٹریڈیشنل یا اسلامک ایجوکیشن جو تھا وہ اس کے لیے ایسے کوئی مومنٹ نہیں تھی. تو اس لیے دیوبند کے علماء نے یہی کوشش کی کہ وہ بھی ایک بڑی تحریک سٹارٹ کرے علی گڑھ کی طرز پر، جو مسلمانوں کو اسلام سکھائے. ٹھیک ہے. اور مسلمانوں کو کہ یہ جو علی گڑھ تھا ان کا تو مقصد یہی تھا کہ مسلمان اکانومیکلی طور پر جب سٹرونگ ہوں گے تو ہر طریقے سے سٹرونگ ہوں گے. جبکہ دیوبند کہتے ہیں کہ صرف اکانومی وغیرہ نہیں، اس کے اندر اگر اسلام رہے گا تو تبھی وہ سٹرونگ ہوگا. وداؤٹ اسلام اونلی اکانومی ول ناٹ ورک. ٹھیک ہے. صرف اکانومی کام نہیں کرے گی، اس کے اندر کچھ جذبہ ہونا چاہیے، کچھ اسلام اس کے اندر ہونا چاہیے، تبھی وہ کامیاب ہو سکتے. تو یہ 4-5 ریزنز تھے کہ دیوبند بنتا ہے تاکہ وہ چیلنج کر سکے علی گڑھ کی تحریک کو. اچھا، دیوبند بنتا کب ہے؟ دیوبند بنتا ہے 1866 کو. ٹھیک ہے. 1866 کو دیوبند مدرسہ بنتا ہے. جبکہ سر سید احمد خان کی سٹرگل تو پہلے سے جاری تھی. 1847 کے لگ بھگ اس نے اپنی سٹرگل جاری کر دی سر سید احمد خان نے. 1898 تک جتنا وہ اس کی زندگی تھی، جب سے اس نے انگریزوں کا جاب سٹارٹ کیا تبھی سے اس نے پوری زندگی میں علی گڑھ کی تحریک چلائی، بہت سارے ادارے بنا دیے. ٹھیک ہے. جبکہ یہ دیوبند جو مدرسہ بنتا ہے یہ 1866 میں بنتا ہے. آگے جب ہم بات کرتے کہ کس نے بنایا، تو اس میں بنانے والے جو فاؤنڈرز تھے دیوبند کے فاؤنڈرز یا دیوبند مدرسے کے بنانے والے، اس میں حاجی عبید علی کا بہت بڑا رول ہے، محمد قاسم نانوتوی. ٹھیک ہے. تو ان دونوں کا سب سے، باقی بھی اس کے ساتھ اور بھی علماء تھے، لیکن یہ ٹاپ کے علماء ہیں جنہوں نے دیوبند تحریک کو سٹارٹ کیا. اور سب سے پہلے جو جہاں پر بچوں کو سٹارٹ کیا ایجوکیشن، تو یہ چٹا مسک دیوبند. دیوبند کیا ہے؟ یہ آپ کے پاس اگر انڈیا کا میپ ہے
तो देवबंद भी आपको उत्तर प्रदेश के प्रोविंस में आपको देवबंद मिलेगा। ठीक है, ये इंडिया है, इंडिया के बिल्कुल इस साइड में सेंटर में एक सूबा है जिसका नाम है यूपी। तो यूपी प्रोविंस उत्तर प्रदेश के अंदर समझो देवबंद है। देवबंद जो है वहां पे ये मदरसा बनता है। सही है, देवबंद, तो देवबंद में ये मदरसा बना। ठीक है, यूपी। बल्कि देवबंद जो था ये डिस्ट्रिक्ट शरणपुर के अंदर ये आ जाता है। ठीक है, देवबंद यूपी। 30 मई 1866 को देवबंद मदरसे का कयाम होता है। ये दो बड़े फाउंडर है, हाजी मोहम्मद आबिद एंड मोहम्मद कासम नानोतवी। दे बोथ वर्क फॉर द एस्टेब्लिशमेंट ऑफ देवबंद। तो उन्होंने अपना खून पसीना इसी में लगाया। और ये जो पौधा था देवबंद, ये जो बीज इन्होंने उगाई, वो बाद में शुरू में जब ये मदरसा वो बनता है उस मस्जिद में, चट्टा मस्जिद में, तो ये एक दरख्त के नीचे यहाँ पर तदरीस व तालीम स्टार्ट होता है। तो यहाँ पर ही देवबंद का इन्होंने स्टार्ट किया। और उसी दरख्त के बाद फिर जो स्टूडेंट बढ़ते गए। अब उसी दरख्त के साथ ही एक बहुत बड़ी बिल्डिंग है, और हजारों के 6-7 हजार लगभग अभी उसी मदरसे में आज भी पढ़ रहे हैं, देवबंद के मदरसे में। तो वही एक स्टूडेंट एक टीचर ने आज जो स्टार्ट किया मदरसा, आज वहाँ पर हजारों लोग पढ़ा रहे हैं कंप्यूटर साइंस, बाकी डिग्रियां भी यहाँ पर होती है। नॉट ओनली इस्लामिक एजुकेशन, आप देवबंद जो है मॉडर्न एजुकेशन भी हिंदुस्तान में दे रहे और अभी भी मौजूद है। ठीक है, बाकी जो इसके साथ स्टाफ थे, एक तो खुद मौलाना कासिम था, मौलाना जफर अली, मौलाना फजल रहमान, मौजूदा फजल रहमान नहीं, पहले अलग था। ठीक है, मौलाना मोहम्मद महमूद। तो ये जो था शुरू में यही इसके साथ स्टाफ है, लेकिन बनाने में जो है मौलाना कासिम नानोतवी और हाजी अबीद अली का बड़ा हाथ है। बाकी फिर ये उलमा भी इसके साथ अटैच होते और वो तदरीस का काम करते, यहाँ पर बच्चों को पढ़ाते। और इस वक्त चंद टाइम गुजरने के बाद, सही है, चंद दहाइयाँ गुजरने के बाद देवबंद के मदरसे को काफ़ी शोहरत या फेम मिलती है। और फिर दूर दूर बाकी मुल्कों से भी लोग आते हैं और मदरसा देवबंद में इल्म हासिल करने के बाद अपने इलाकों की तरफ रुख करते हैं। और इस तरीके से देवबंद जो तहरीक था वो दूर दूर तक इसका पैगाम पहुंच जाता है। और इस तरीके से देवबंद एक पूरा नेटवर्क बना देता है मदरसों का। तो वो जितने भी आगे मदरसे बनते हैं वो भी इसी स्टाइल पर पढ़ाते हैं। ठीक है, ये मौलवी महमूद पहला टीचर इसका था। मौलवी महमूदुल हसन ये जो था ये पहला स्टूडेंट था। और इसने रेशमी रोमाल में भी हिस्सा लिया था। रेशमी रोमाल तहरीक जो था ये फिर हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ तक ये रेशमी रोमाल तहरीक कितना याद करें कि अंग्रेजों के खिलाफ इन्होंने बगावत की, अंग्रेजों को गिराने की कोशिश की। यहाँ के मुसलमान हिंदुओं ने मिलकर, ठीक है, जिसका लीडर हुआ करता था मौलवी मौलाना मुफ्ती महमूदुल हसन। ही वॉज द लीडर ऑफ रेशमी रोमाल तहरीक एंड ही वॉज द फर्स्ट स्टूडेंट हु ग्रेजुएटेड फ्रॉम देवबंद। तो ये पहला स्टूडेंट, आगे चलकर इसने रेशमी रुमाल की तहरीक भी चलाई और बहुत खिदमत भी की मुसलमानों की। ठीक है, हमेशा से देवबंद तहरीक से जहाँ भी स्टूडेंट निकले तो वो उन्होंने हमेशा मिलकर बाकी हिंदुस्तान के, चाहे हिंदू भी हो या सिख हो, कुछ भी हो, तो इसमें ये डिफरेंस नहीं रखते थे। उनके साथ मिलकर देवबंद से फारिग लोगों ने हमेशा अंग्रेजों के खिलाफ जो है स्ट्रगल किया। दे स्ट्रगल अगेंस्ट द ब्रिटिशर। और प्लस ये कभी नहीं चाहते थे कि हिंदुस्तान बने, क्योंकि इनका अपना नुक्ता नजर है। ठीक है, जबकि जो मुस्लिम लीग है उनका अपना नुक्ता नजर है। हर एक बंदे की अपनी अपनी सोच है। इट डजंट मीन कि दे बोथ वर एनिमीज, दे वर नॉट एनिमीज, बट देयर थिंकिंग वर डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर। सिंपल, सही है। हर चीज, हर लोग आए, घर में दो भाइयों के बीच में भी डिफरेंस होता है, इसी तरह कैसे भी दो किस्म के लोग हैं। और आज भी ये दो किस्म के लोग हैं। एक साइड के लोग कह रहे हैं कि पाकिस्तान जो है ये ठीक था कि बना, ठीक है, हम वरना हिंदुस्तान में हिंदू के गुलाम रहते वगैरह, इस तरीके से कह रहे हैं। जबकि आज भी कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, पाकिस्तान गलत बना
اور انڈیا میں ہم رہتے تو ہم ساتھ رہتے، اور ہم مسلمان تھا آبادی میں بھی مل کر ہوتے تو زیادہ ہوتے، اور مسلمان جو ہے اتنی بڑی تعداد کو سپریس نہیں کر سکتی جس طرح سپریس کیا جاتا ہے ہندوستان میں مسلمانوں کو. ٹھیک ہے، وہی کازز کی طرف اگر ہم باری باری آتے ہیں کہ کیوں بنی، کس نے تو بنائی، وہ ہم لوگوں نے سمجھا. اب وہی ہے 1857 کی جنگ آزادی کے بعد کیا ہوتا ہے. تھوڑی دیر صبر کرے. تو یہی ہم بات کر رہے تھے کہ دیوبند تحریک کی بننے کی وجہ یہ تھی کرسچن مشنریز، کہ وہی لوگ جو تھے کھلے عام لوگوں کو تبلیغ کرتے تھے، ان کو کنورٹ کرتے تھے عیسائیت کی طرف، اسے راغب کرتے تھے. اور اس میں خاص طور پر جو ہندو میں ہے دلت کلاس، جو سب سے جسے اچھوت بھی کہا جاتا ہے، دلت یا اچھوت، وہ بہت زیادہ جو ہے وہ اس سے متاثر ہو رہے تھے، کیونکہ ہندوازم میں ان کی کوئی مطلب رسپیکٹ نہیں تھی. سب سے لوور کلاس کے لوگ دلت ہوتے ہیں، ہندو کے اندر 4 کلاسز ہوتی ہے. صحیح ہے، اس میں 4 بڑے کلاس ہیں. براہمن، یہ ہندو جو ہے سب سے باعزت ہندو ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، گیتا وغیرہ پڑھنا، پنڈت یہی ہوتے ہیں براہمن. ٹھیک ہے، دوسرے سائڈ پہ ہے دوسرے نمبر پر شاستری. شاستری تیسرے پہ ہے ویش، اور چوتھے پر جا کر دلت ہے. تو یہ سب سے نیچے کلاس میں. براہمن یہ پنڈت ہوتے ہیں، دینی کتابوں کا کام یہ ان کا ہوتا ہے. اور شاستری یہ بادشاہ بھی بن سکتے ہیں، فوج وغیرہ میں جا سکتے ہیں، تو اس کا کام ہے ڈیفینس. ویش جو ہے یہ کاروبار کرتے ہیں، جبکہ دلت جو ہے یہ سب سے لوور کام کرتے ہیں، یا مردوں کو جلاتے ہیں یا نالیاں مالیاں صاف کرتے ہیں. تو بہت لوور کلاس کے تھے، اس لیے وہاں ان کی کوئی رسپیکٹ نہیں ہوتی تھی. نہ پر کلاس جیسے براہمن ان کے ساتھ نہ ہاتھ ملاتے ہیں، نہ اس کے ساتھ کھانا کھاتے ہیں. تو ان کے آپس میں بہت زیادہ ڈفرینس ہے. تو یہ دلت زیادہ تر کرسچن ہو رہے تھے. اور عام طور پر جابز میں بھی دیکھو تو وہاں پر جب ایسٹ انڈیا کمپنی ہوتی تھی، کرسچن کو زیادہ آسانی سے جاب ملتا تھا، باقی لوگوں کو نہیں ملتا تھا، ان پہ زیادہ شک نہیں کیا جاتا تھا. تو اس طریقے سے وہ کرسچینٹی کو اپنے انداز میں پھیلا رہے تھے. اس لیے دیوبند ضروری تھا تاکہ وہ لوگوں کو سمجھا سکے، اسے وان کرے، اور ایسے تحریک سے اسے جو ہے بچا سکے. رینائسنس، رینائسنس کا مطلب ہے دوبارہ اٹھنا. صحیح ہے، جب کوئی بندہ جو ہے ڈھیلا پڑ جائے اور پھر دوبارہ اسے وہ جو ہے دوبارہ اپنے مقصد یا راستے کے لیے، مطلب کوئی بندہ ہے، کوئی سیولائزیشن ہے، ترقی کر رہا ہے، پیک پہ چلا گیا، لیکن بعد میں اس کا اوپر کوئی پرابلمز آئے، وہ ڈاؤن آ گئے، لیکن پھر وہاں کے لوگوں نے اسٹرگل کیا، پھر آگے بڑھ گئے. اس کو کہتے ہیں رینا ایسنس، دوبارہ زندہ ہونا. ٹھیک ہے، تو وہ چاہتے تھے کہ مسلمان دوبارہ اٹھے، اپنے کیا کرے، پاسٹ کی گلوری کو ریوائیو کرے. یہ آلریڈی بھی میں نے کہا ہے کہ مسلمان کس کے ذریعے جہاد کرے، پاسٹ کی گلوری اٹھائے، اور وہی جو اس سے سلطنت مغلیہ جو اس کا کمزور ہو کر ختم ہو چکا ہے اس کو دوبارہ کھڑا کر دے، مغل امپائر کو. تو یہی ہوگا ان کی رینائسنس. تو دیوبند واز ورکنگ فار دیٹ پرپز in order to unify the Muslim against the Britishers, and Deoband wanted renaissance of Muslim, یا revival of the past glory of the Muslim. See, اس کے علاوہ قرآن اور حدیث کے ٹیچنگ سے لوگوں کو جو ہے وہ سمجھا سکے کہ قرآن میں کیا ہے، حدیثوں میں کیا لکھا ہے. سے پورے ان کا ایک سلیبس ہوا کرتا تھا جس کو درس نظامی کہتے ہیں.
درس نظامی دیوبند کا سلیبس تھا. تو اس میں کیا ہوتا تھا کہ اسلامک تاریخ کے بارے میں پڑھائی جاتی تھی, صحیح, قرآن, حدیث, فقہ, صحیح ہے, فقہ, اور اس طریقے سے باقی اسلامک ہسٹریز اور کتابیں یہاں پڑھائی جاتی تھی, جیسے تفسیر ہے, حدیث ہے, عربک لٹریچر ہے, پرشین پڑھائی جاتی تھی, تجوید کرایا جاتا تھا. تو یہ جس سٹائل میں یہ پڑھاتے ہیں اس سلیبس کو کہتے ہیں درس نظامی. اور یہ درس نظامی آج بھی جتنے بھی چھوٹے مدرسے ہیں اس میں بھی درس نظامی ہی پڑھائی جاتی ہے, کہ مطلب اسی سلیبس کے سٹائل سے پڑھائی جاتا ہے. وہی کرسچنز بھی تھے اور سیکولر بھی تھے. سیکولر وہی لوگ تھے جو صرف نام کے تو مسلمان ہوتے تھے لیکن دین سے دور تھے. ٹھیک ہے, اب اس کی سلیبس پہ آتے ہیں کہ کیا ہے. تو مدرسہ دیوبند کے سلیبس کو کہا جاتا ہے درس نظامی. صحیح ہے, درس نظامی. تو اس میں کیا ہوتا تھا, پہلے 4 سال قرآن پڑھایا جاتا تھا, میمورائز کیا جاتا تھا, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد کیا ہوتی تھی کہ دنیات, اردو, سوشل سٹڈی, جیوگرافی, اسلامک سیولائزیشن, فقہ, ٹھیک ہے, اردو لینگویج, عربک لٹریچر, لاجک, فلسفی, تو بہت سارے ایریاز اس میں کور ہوتے تھے. اور یہ تمام چیزوں کو کہا جاتا ہے درس نظامی, جو سلیبس ان کا بھی اس میں یہ تھے. اس کے علاوہ پڑھائی کے علاوہ باقی بھی چیزیں ان کو سکھائی جاتی تھی, جیسے کیلیگرافی ہے, خطاطی جس کو ہم کہتے ہیں, بک بائنڈنگ, کہ کتابوں کو کس طرح باندھا جاتا ہے نا, وہ بھی ایک کلا ہے, وہ سکھائی جاتی تھی. میڈیسن, جیسے حکیم کے پاس ہوتا ہے یہ دوائی اس چیز کی ہے وغیرہ, یہ بھی ایک پورا کورس ہوتا ہے, یہ بھی سکھایا جاتا تھا. باقی گھڑ سواری اور مقابلے بھی اسٹوڈنٹ کے بیچ میں ہوتے تھے. ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز بھی ہوتی تھی یہاں پر. اب اس کی جب ہم سروسز پہ آتے ہیں کہ دیوبند نے کیا کیا, تو اس نے تعلیم دی لوگوں کو, ٹھیک ہے, اسلامک ایجوکیشن دی. یہ سب سے بڑی سروس ہے ان کی ایجوکیشنل سروسز میں, جس میں یہ مسلمانوں کو ایک تو تعلیم دیتا ہے, اور تعلیم بھی تقریباً فری ہوتا ہے. مطلب کاسٹلی ایجوکیشن نہیں ہوتا ہے, موسٹلی فری ہوتا ہے. زیادہ تر یہاں پر مدرسے کو عام لوگ جو ہے وہ کیا کرتے ہیں, چیریٹی دیتے ہیں دیوبند کو. عام لوگ ہیلپ کرتے تھے, امیر ہمارا لوگ جو تھے وہ چیریٹی دیتے تھے دیوبند کو, جس سے غریب لوگوں کو اکثر وہی جو غریب ہوتے تھے ان کو فری ایجوکیشن دیا جاتا تھا. اور علماء کی بھی تنخواہ بہت کم ہوتی تھی. تو مطلب صحیح معنوں میں انہوں نے اسلام کے لیے سٹرگل کی, جس میں ان کی کوئی دنیاوی فائدہ تو نہیں تھا, لیکن مقصد ان کا تھا کہ دنیاوی نہیں بلکہ اپنے رب کو راضی کرے. تو اس کے لیے یہاں کے جتنے بھی اسکالرس تھے وہ بھی مطلب اتنے امیر تو نہیں تھے, بہت ہی غربت اور بہت ہی خاکساری کے ساتھ انہوں نے اپنی زندگی ان اسکالرز نے گزاری ہے, دیوبند کے اسکالرز نے. اور دنیا کی کوئی اس نے اپنے لیے دنیاوی خیال نہیں رکھا, بلکہ صرف ان کا مقصد تھا کہ اللہ کی رضا ہو. ٹھیک ہے, وہی ہے. ماڈرن سبجیکٹس بھی جیسے جیوگرافی وغیرہ بھی پڑھائی گئی. اچھا, یہ کچھ پرابلمز ہے اس میں. تو اس طریقے سے یہ دیوبند کے سروسز تھے. یا ٹاپک ہمارا ختم ہوتا ہے, تو باقی بات انشاءاللہ ہم کل کریں گے. ٹھیک ہے, اللہ حافظ.